तुझे सब की मुरादें मालूम हैं और तुझसे कोई भेद छिपा नहीं। अपने रूहुल कुद्स के इल्हाम से हमारे दिल के ख़यालों को पाक कर, ताकि हम तुझसे कामिल मोहब्बत रखें और लायक तौर पर तेरे पाक नाम की ताज़ीम करें। हमारे खुदावंद यीशु मसीह के वसीले से ऐ क़ुद्दूस खुदा, ऐ क़ुद्दूस खुदा, ऐ क़ुद्दूस खुदा, ऐ इस्राएल सुन, खुदावंद हमारा खुदा एक ही खुदावंद है, और तो खुदावंद अपने खुदा से अपने सारे दिल और अपनी सारी जान और अपनी सारी ताकत और अपनी सारी अक्ल से मोहब्बत रख। बड़ा और पहला हुक्म यही है, और दूसरा इसकी माने ये है कि तो अपने पड़ोसी से अपने बराबर मोहब्बत रख। इनसे बड़ा और कोई हुक्म नहीं। इन्हीं दो हुक्मों पर तमाम तौरात और अंबिया के सहीफ़ों का मदार है। और हमारे खुदावंद यीशु मसीह ने यह भी फरमाया, मैं तुम्हें एक नया हुक्म देता हूँ कि एक दूसरे से मोहब्बत रखो, कि जैसे मैंने तुमसे मोहब्बत रखी तुम भी एक दूसरे से मोहब्बत रखो। अगर आपस में मोहब्बत रखोगे तो इससे सब जानेंगे कि तुम मेरे शागिर्द हो। अज़ीज़ो, हम आज के दिन इसलिए इकट्ठे हुए हैं कि खुदा के पाक तरीन कलाम को सुने और खुदावंद के बदन और खून में शरीक हों। इसलिए हम थोड़ी देर की खामोशी में अपने आप को आजमाएं और खुदा का फजल मांगें, ताकि तौबा और ईमान से उसके नज़दीक आ सकें। सब मिलकर कहेंगे, ऐ आसमानी बाप, हम इकरार करते हैं कि हमने तेरे ख़िलाफ़ और अपने पड़ोसी के ख़िलाफ़ गुनाह किया है। नूर की बजाय हम तारीकी में चले। हमने मसीह का नाम लिया है लेकिन ना रास्ती से बाज नहीं है। हम तेरी मिन्नत करते हैं, हम पर रहम कर। यीशु मसीह की खातिर हमारे सब गुनाह मुआफ़ कर। अपने रूहुल कुद्स के ज़रिए हमें पाक साफ़ कर, हमारे ज़मीरों को बेदार कर और हमें दूसरों के कसूर मुआफ़ करने की तौफ़ीक दे, ताकि हम आइंदा नई ज़िंदगी में तेरी खिदमत करें और तेरे पाक नाम का जलाल ज़ाहिर हो। आमीन। हमारे मुनज्जी खुदावंद यीशु मसीह की दावत को सुनो। ऐ मेहनत उठाने वालों और बोझ से दबे हुए लोगों, सब मेरे पास आओ, मैं तुमको आराम दूंगा। खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी कि इसने अपना इकलौता बेटा बख्श दिया, ताकि जो कुछ पर ईमान लाए हलाक ना हो बल्कि हमेशा की ज़िंदगी पाए। मुक़द्दस पौलुस रसूल फरमाते हैं कि ये बात सच और हर तरह से कबूल करने के लायक है कि मसीह यीशु गुनहगारों के लिए निजात देने के लिए दुनिया में आया। मुक़द्दस यूहन्ना रसूल फरमाते हैं कि अगर कोई गुनाह करे तो बाप के पास हमारा एक मददगार मौजूद है, यानी यीशु मसीह रास्तबाज, और वही हमारे गुनाहों का कफ़ारा भी है। कादिर मतलब खुदा हमारा आसमानी बाप, जिसने अपनी बड़ी रहमत के सबब उन सबसे जो अपने भाइयों बहनों बच्चों को मुआफ़ करके दिली तौबा और सच्चे ईमान से उसकी तरफ रजू करते हैं, गुनाहों की माफ़ी का वादा किया है, वो हम सब पर रहम करे, हमारे सारे गुनाहों को बख्शे और उनसे हमें रिहाई दे, और हर तरह की नेकी में हम सबको मुस्तहकम व मजबूत करे और हमें अबदी ज़िंदगी तक पहुँचाए। हमारे खुदावंद यीशु मसीह के वसीला से खुदावंद की हम दो ताज़ीम करेंगे। सियालकोट कन्वेंशन गीतों की किताब, आप जहाँ बैठे हैं आपके सामने गीतों की किताबें हैं, आप ज़रूर गीतों की किताब इस्तेमाल करें। सियालकोट कन्वेंशन गीतों की किताब, गीत नंबर 424। आसमां पे शहर होगा, बादलों के पार होगा। आज हम ईद सऊद मना रहे हैं। बेशक ये 19 तारीख को थी, लेकिन हम आज सेलिब्रेट कर रहे हैं, इसलिए हम गीत नंबर 424, आसमां पे शहर होगा, बादलों के पार होगा।
اس گیت کے لیے، خدا کے خادم کے لیے۔ یہ گیت جب لکھے جاتے ہیں خدا کے پاک روح کی رہنمائی میں لکھے جاتے ہیں، تاکہ میں اور آپ دل سے، روح سے، سچائی کے ساتھ اس کی پرستش کر سکیں۔ گزرے وقت کے لیے خدا کا شکر ادا کریں۔ 29 تاریخ کو چونکہ عید سعود کا دن تھا، خداوند یسوع المسیح کا آسمان پر جانا، آج ہم اس کو سیلیبریٹ کرتے ہیں، اس لیے خدا کا شکر ادا کرتے ہیں، اور خاص طور پر ان لوگوں کو یاد کرتے ہیں جو کمزوری کی حالت میں، خدا اپنا ہاتھ بڑھائے، ان کی کمزوری اپنے زور میں بدل دے۔ مسز ممتاز، آپ دعا میں رہنمائی کریں، خدا ان کی شکر گزاری کریں گزرے سارے وقت کے لیے اور آنے والے وقت کے لیے، اپنے ملک کے لیے۔ خدا ہم سب پر رحم کرے تاکہ اس ملک پر خدا ان کا فضل ہو۔ جلال سے معمول خداوند، علی بادشاہ کے بادشاہ ہمارے خداوند، ہمارے مرجی، ہم تیرا شکر کرتے ہیں، بڑی عاجزی سارے کے ساتھ تیرے قدموں میں جھک کر تجھے مبارک کہتے ہیں، کیونکہ تو سیدھا ملا کے آج کا ہمارا تیرے سامنے اکٹھا ہونا، تیری حضوری میں آنا، تیرے قدموں میں آنا تجھے پسند ہے اور تجھے قبول ہے۔ خدا تو جانتا ہے خدا آج ہم کس لیے اکٹھے ہوئے ہیں۔ خدا آج ہمارے لیے بہت مبارک اور پاکیزہ اور روشن دن ہے جو ہماری زندگی میں تو نے ہمیں بخشا ہے۔ خدا ہم تو اندھیروں میں بھٹکنے والے لوگ تھے، تو نے ہمیں اپنی حضوری میں رکھا، ہمیں نور میں دکھا۔ خدا تیرا شکر کرتے ہیں خدا کہ تو آج صعود فرمایا اور تو نے ہمیں اپنے قدموں میں اکٹھا کیا تاکہ تیری عبادت کر سکے، تجھے مبارک کہہ سکے، کیونکہ تو مبارک خدا ہے۔ آج کا مبارک دن تو نے ہمیں بخشا، ہم خوش نصیب ہیں کہ ہم تیری حضوری میں ہیں، تیرے قدموں میں ہیں۔ خدا تیرا شکر کرتے ہیں، جتنے لوگ تیرے سامنے حاضر ہیں خدا سب کو برکت دے، ہمارا جھکنا، ہمارا سیدھا کرنا تجھے پسند ہے اور تجھے قبول ہو۔ خدا جتنی جانے تیرے گھر میں نہیں آ سکتی، کسی کمزوری کی حالت میں، بیماری کی حالت میں، لہدی کی حالت میں، خدا جس بھی حالت میں خدا تو اپنا شافی بڑھا اور برکت تاکہ قوت اور طاقت پائے، کیونکہ تو شافی ہے، تو شفا کا منبع ہے، شفقت سے معمول ہے، شافی تیرا نام ہے، شفا تجھی سے نکلتی ہے خدا اور شفا دینا تیری قدرت ہے۔ خدا شفا اثر کرے اور تیرے گھر میں آ کر تیری شکر گزاری کرے خدا اور تیرے نام کو جلا دینے کا سبب کرے خدا۔ عبادت کا سارا ساتھ گیتوں کا گایا جانا، سازوں کا بجایا جانا تجھے قبول ہو، تجھے پسند ہو خدا۔ قواعد کے لیے التجا کر کے خدا اور قوت دے، اور طاقت دے، اور روشنی دے، اور دنائی دے، اور ساز بجانے کی اور گانے کی صلاحیت دے خدا، تاکہ تیرے حضور میں تیرے حضور گاتے بجاتے ہر روز اور تیرے تخت لاتے، تیرے تخت کے سامنے ہم بڑی عادی ساری کے ساتھ تجھے مبارک کہہ سکے خدا۔ آج کی بات کے سلسلے سے سارا عزت اور جلال تیرے یسوع نام کو ملے۔ عبادت کا سارا چار تیرے پاک میں ہماری عزت میں سے سونپتی ہے۔ ہماری فریاد کو سن اور قبول کر مانگتے ہیں تیرے پیارے بیٹے ہمارے خدا یسوع کے نام سے، آمین۔ خدا ان کی حمد و تعظیم کریں گے۔ گیت نمبر 430 نکالیں۔ اے دنیا کے لوگوں اونچی آواز کرو، گاؤ خوشی کے گیت، اس کا گن گان کرو۔ تسلی سے گائیں، خوشی سے گائیں۔
उन लोगों को दुआ में याद करें जो कमज़ोरी की हालत में हैं। अपनी बहन मिसेस समीना बरकत के लिए, शहनाज के लिए, मास्टर विलियम जेम्स के लिए, बिशप पैट्रिक अगस्टीन के लिए, भाई नईम बरकत के लिए, महमूद मसीह के लिए, मिसेस आसमा चौहान के लिए, मिसेस नसरीन थॉमस के लिए और उन तमाम अजीज़ों के लिए जो इन दिनों कमज़ोरी की हालत में हैं, परेशानी की हालत में। खुदा उनकी परेशानी को खुशियों में बदल दे। नौजवान बच्चों के लिए ख़ास दुआ करें, खुदा इन्हें अक्ल, दानिश और फ़हम अता फ़रमाए। अपने वालिदैन की इज़्ज़त और एहतराम करें ताकि ज़मीन पर इनका भला हो। इस मुल्क पर खुदा रहम करें, जंग के ख़तरात से खुदा हम सबको बचा कर महफूज रखे। मासूम बच्चों के लिए खुदा का शुक्र अदा करें। जो आलमी यौम माहौलियात जिसमें तब्दीलियाँ आ चुकी हैं, इसके लिए खुदा का शुक्र अदा करें और दुआ मांगे खुदा हम सब पर रहम करें, गर्मी की शिद्दत से बचाए। पास्टर नवीद, आप चंद अल्फाज में दुआ में हमारी रहनुमाई करें। मुबारक है तू है खुदा, आसमान और ज़मीन के खालिक और मालिक। तेरी मानिंद कोई खुदा नहीं, तेरे सिवा कोई खुदा नहीं। तो आसमान को साहिबान की तरह तानता और मुंह को कुशाद की तरह पहनता है। तेरे सामने कोई ठहर नहीं सकता। ऐ खुदा, तूने जो चाहा वो किया। तूने आसमानों को कायम किया, तूने ज़मीन की बुनियाद पानियों पर रखी और तूने इसे आरास्ता किया ताकि इंसान जो ज़मीन पर सेहतमंदी के साथ खुशहाल ज़िंदगी बसर करे। प्यारे आसमानी बाप, यीशु के नाम में तेरे फजल के तख्त के सामने हाजिर हैं। तेरी सारी नेमतों, रहमतों और बरकतों के लिए तुझे मुबारक कहते हैं। खुदा, जब हम अपनी ज़िंदगियों पर गौर करें तो हम कतई इस लायक नहीं कि इन सारी नेमतों से लुत्फ़अंदोज़ हों, लेकिन तू वो खुदावंद है जिसका खासा हमेशा रहम फरमाना है। हम तेरे शुक्रगुज़ार हैं, तूने हम पर रहम किया। खुदा, बहसीयत मजमूई हम इकरार करते हैं कि वो ज़मीन जिसे तूने हमारे लिए आरास्ता किया, हमने अपनी खुदगर्जी के बायस, हमने मुनाफा के लालच में इसकी ज़रखेज़ी को नुकसान पहुंचाया। खुदा, इसकी खूबसूरती के साथ कॉम्प्रोमाइज़ किया। हम सबको माफ़ कर और तौफीक बख्श के अपनी मसीही स्पुर्दगी को, मसीही मुख्तारी को महसूस करते हुए हम फिर से ज़मीन को आरास्ता करने के लिए अपना कदम आगे बढ़ाएं। इन बदलते हुए हालात में हम सबको अपनी जिम्मेदारी निभाने का फज़ल अता कर, ताकि तेरे कलाम के मुताबिक हम इस ज़मीन पर रहते हुए तेरी मर्ज़ी, तेरे मंसूबे के मुताबिक काम करते रहें। उस सारी दरखास्तें जो तेरे खादिम में तेरे हुजूर रखी हैं, अब आप यीशु के नाम में मिन्नत करता हूँ, एक पर निगाह कर एक एक उसके ईमान के मुताबिक अपना हाथ बढ़ाकर छू दे। हमारे सारे गुनाहों को माफ़ कर। अगर हमारी बीमारियाँ हमारे गुनाहों के बायस हैं, तब आप यीशु के नाम में मुझे, हम सबको माफ़ करके हर तरह की बीमारी पर, हर तरह के हालात पर गलबा अता फरमा। आज के कलाम के वसीले से हम सबको बड़ी बरकत दे। यीशु के नाम में ये दुआ मांगते हैं, आमीन। एक गीत गाते हैं, खुदा उससे बरकत मांगते हैं, ठीक है। आज का दिन बाबरकत दिन है और आप सब लोग इस बाबरकत दिन पे खुदा के घर में मौजूद हैं। गीत नंबर है 362। ये पादरी इस्कील सरोश का लिखा हुआ गीत है और इस गीत में खुदा उनसे बरकत मांगी है उन्होंने। ए बाप तू बरकत दे, रूह पाक तू बरकत दे, नाज़िल कर अपना कलाम मुझे और मोहब्बत दे। काश चूँकि खुदा मोहब्बत है, हम सब भी मोहब्बत करने वाले हों। गीत नंबर 362 निकालें। गीतों की किताबें बहुत हैं, पीछे पड़ी हुई हैं, और भी ले आएँ और खुशी से गाएँ। यीशु मसीह का आसमान पर जाना
के खालिक और मालिक खुदा मैं तेरा शुक्र करता हूँ आज के इस दिन के लिए, जिस दिन को तूने बरकत दी है। उस बाबरकत दिन में हमें जिंदा सेहत सलामत रख कर पैर खुदा हमें ये फजल बख्शा है कि हम तेरे हुजूर आए और तेरे आगे शुक्रगुजारी के नज़राने पेश करें। खुदा मैं शुक्र अदा करता हूँ गीत गाने वालों के लिए, क्वायर के लिए, सारे जितने मेरी हम उस मैच पे हिस्सा लेते हैं। मैं फर्दन इनको बरकत दे, इनके वसीला से अपने किस्से को बरकत दे, बड़ा रहम, बड़ा करम, बड़ा फजल कर। आज के खादिम के लिए जिसके पास मेरे खुदाम तेरा कलाम है, मेरे खुदाम हर जिंदगी बुलंद आवाज से ये कहने वाली हो कि आज का कलाम मेरे लिए है। जिंदा आसमान बाप बड़ा रहम, बड़ा करम, बड़ा फजल कर और हमारे ज़हनों को खोल। जब तक तू हमारे ज़हनों को नहीं खोलता हम तेरे कलाम के भेदों, तेरे राजों को जान नहीं सकते। ये फजल बख्श कि आज का कलाम हमारे लिए, हमारे खानदानों के लिए, हमारे बच्चों के लिए, हमारी आने वाली और नई नस्ल के लिए हम बाबरकत साबित हो। सब कुछ मांगता हूँ तेरे बेटे अपने नबी खुदा यीशु मसीह नासरी के नाम से, आमीन। और आप ये पैसेज हमारे लिए तलावत करेंगे दानियल 7वां बाब 9वीं आयत से 14वीं आयत, सफ़ा नंबर 840। आज का दूसरा विद रसूलों के अमाल सफ़ा नंबर 107, पहला बाब 6ठी आयत से 11वीं आयत। इफ्रा नवीद ये पैसेज आप पढ़ेंगी, रसूलों के अमाल पहला बाब 6ठी आयत से 11वीं आयत। फिर हम एक गीत गाएंगे, छू मुझे छू खुदारू मुझे छू। फिर हम इंजील मुक़द्दस की तिलावत सुनेंगे। मुक़द्दस लूका की मार्फत लिखी गई इंजील 24वां बाब 44वीं आयत से 53 आयत तक, 44 to 53। पादरी नेल्सन ये हवाला हमारे लिए तिलावत करेंगे। मुक़द्दस लूका की मार्फत लिखी गई इंजील 24वां बाब 44वीं आयत से 53 आयत तक। मेरे हाथ में गौर से सुनिएगा। आज का दिन हम ईद सऊद सेलिब्रेट कर रहे हैं, लेकिन जो अहम बात है वो ये है कि आज का दिन वालिदैन का आलमी दिन है। जहाँ कहीं ये मेरी आवाज़ जा रही है, इंतखाब आप जब यूट्यूब पे देते हैं ये ज़रूर उसमें दें कि चूँकि वालिदैन का आलमी दिन है, वालिदैन की इज़्ज़त और एहतराम बड़ी अहम बात है। जो वालिदैन खुदाम की पाक मर्ज़ी के वसीले से आपको दुनिया में लाते हैं, आपकी परवरिश करते हैं, आपको संभालते हैं, जब आप जवान हो जाते हैं फिर वालिदैन ये तवक्को करते हैं कि आप उन्हें कुछ ना दें, उनकी इज़्ज़त तो करें। और आप बाज़-औक़ात अपनी खुशी के लिए उनकी इज़्ज़त बेच देते हैं। खा लड़के हैं या लड़कियां, गौर से सुन लें मेरी बात। जहाँ तक मेरा ये मैसेज जाता है, आप फिर वालिदैन की परवाह नहीं करते। फिर आप कहते हैं जी वो पहला प्यार भूल नहीं सकता। तो भाई पहला प्यार ही माँ का होता है। इससे पहला प्यार मुझे बता दे दुनिया में कौन सा है। इसलिए नौजवान इस बात को गौर से सुने, माँ बाप की इज़्ज़त और एहतराम ज़रूर रखें। अपनी खुशी के लिए जो करना चाहते हैं आप वालिदैन से मशवरा करें। वालिदैन कभी भी आपका बुरा नहीं चाहते, आपके फ्यूचर के लिए अपनी जान मार देते हैं। खुद कम खा लेते हैं, आपको देते हैं। खुद अच्छा कपड़ा नहीं लेते, आपके लिए करते हैं। खुद धूप में जलते हैं और आपको साए के नीचे रखते हैं। आप पंखे के नीचे, एसी के नीचे सोए होते हैं और बाप बाहर मेहनत कर रहा होता है धूप में। फिर आप जब बड़े हो जाते हैं, खा लड़का है लड़की, गौर से सुन लें, फिर आप कहते हैं नहीं अब मैं बालिग हूँ, मैं अपनी मर्ज़ी से ये कर रहा हूँ। मैं आपसे दरख्वास्त करना चाहता हूँ तमाम नौजवानों से, बेटे बेटियों से, आम रोड पे चलते हो ना तो बाहर एक रिक्शे पे लिखा हुआ था
जिसने माँ बाप को सताया उसने रिक्शा चलाया। जो वालिदैन को तंग करता है ना, वालिदैन की इज़्ज़त का भी एहतराम नहीं करता, सुख नहीं पाता। मैं आपको बता दूँ, सुकून में नहीं रहता वो, तो खुद भी सुकून में नहीं रहती और वालिदैन को भी तंग करते हैं। इसलिए नौजवान बेटियां सुन लें, शादी होनी है आपकी एक दिन, वालिदैन ने करनी है, खुशी से करनी है। बराए मेहरबानी गलत फ़ैसला ना करें, जज्बात में आपके फ़ैसला ना करें। जब आप जज्बात में आके फ़ैसला करते हैं फिर सारी ज़िंदगी आप बेइज्जती करवाते रहते हैं, फिर आप सुकून से नहीं रहते। इसलिए वालिदैन के दिन को सेलिब्रेट करें। लिखेंगे बहुत कुछ लोग, अमली करें वालिदैन की इज़्ज़त के लिए, वालिदैन के एहतराम के लिए। बराए मेहरबानी अपनी खुशी के लिए उनकी इज़्ज़त का सौदा ना करें। ये नोट कर लें, ये बात मैं हर इतवार ये दोहराऊँगा। जब आप ऐसा करते हैं, वालिदैन जिन्होंने मेहनत की होती है ना आप पे, मर जाते हैं उस दिन। जिस दिन आप कहते हैं नहीं बस मैं अपनी मर्जी ना कीता है, दुख देते हैं आप वालिदैन को। जो दुखी वालिदैन उनके लिए मैं दुआ करता हूँ कि खुदा उन्हें ईमान की मजबूती अता फरमाए। आने वाले दिनों में 3 तारीख साइकिल का आलमी दिन है। किसका? जब साइकिल ईजाद हुई थी ना तो लोग देखने के लिए आते थे, बहुत बड़ी बात थी। साइकिल से प्यार अब भी है कई लोगों को। ये जो मोज़ेज़ साहब बैठे हैं ना दरमियान में, इसको साइकिल से बड़ा प्यार है। ये कभी अपनी साइकिल खोलता है, अलग-अलग कर देता है, एक कलर करता है, जब फिर कुछ दिन कुछ हफ्ते गुजरते हैं ना फिर उसको अलग कर देता है, फिर उसको कोई नया रंग दे देता है। साइकिल एक ऐसी चीज़ है, साइकिल का और भी मतलब है। दुनिया का जो साइकिल चल रहा है ना मेरी और आपकी ज़िंदगी का, इससे प्यार करें। ये कैसी सवारी थी जब लोगों के पास ये नहीं था, रश्क करते थे ओए इसके पास साइकिल है। तो हम ऐसे लोगों के लिए जिन्होंने ये चीज़ें ईजाद की हैं, आज तो जहाज़ आ गए हैं बड़ी तेज़, उनके लिए खुदा का शुक्र अदा करते हैं। मासूम बच्चों का दिन है। मासूम बच्चों से फिर कहना चाहता हूँ, जो आप कद्दो कामत में बढ़ते हैं, खुदावंद यीशु मसीह की पहचान में बढ़ें तो ज़्यादा अच्छा है। माहौलियात का दिन है। 7 तारीख को हमारे यहाँ ईद उल अज़हा का दिन है। फिर दरख्वास्त करना चाहता हूँ, खुदा के खौफ में रहें। कोई ऐसी पोस्ट ना लगाएं। बड़ा फेसबुक यूज़ करता है, मैं भी करता हूँ, लेकिन कोई ऐसी पोस्ट, कोई ऐसी चीज़ ना लगाएं जिससे आपको भी तकलीफ़ हो और पूरी बरादरी को और पूरे मोहल्ले को। मैं सरगोदे का वाक़या दोहराना चाहता हूँ। किसी तरह की कोई ऐसी बात ना करें। आपका दिल चाहता है आप उस कुर्बानी में शरीक हों, नहीं चाहता तो ना हो। लेकिन ये जो जज्बाती लोग हैं ना, मैं फिर आपको कहना चाहता हूँ, हमें उन लोगों ने जो अनट्रेंड पास्टर हैं, गैर तरबियत याफ्ता हैं, उनकी वजह से आज मसीहत दुनिया में बदनाम हो रही है। कभी वो ड्रामा करते हैं, टच करके लोगों को नीचे गिरा देते हैं, कभी वो मुर्दे ज़िंदा कर देते हैं, कभी वो यहाँ से निकाल देते हैं तवीज़, कभी किसी जगह से निकाल देते हैं। इन लोगों की वजह से मसीहत अब बदनाम है। आपने खड़े होना है, सही जगह पे खड़े हुआ करें, सही जगह पे बोला करें। उस वक्त उस चीज़ की कदर किया करें जब कोई ज़िंदा हो। जब वो ज़िंदा होता है ना, उस वक्त ना हम उसकी कदर करते हैं। मैं अक्सर कहता हूँ कि मरने के बाद कब्र भी तैयार और कदर भी बड़ी। लोग कहते हो ये बड़े ही चंगा सी। जब मर जाता है उस वक्त कदर करते हैं आप, जब ज़िंदा है तब कदर करें उसकी, उसको इज़्ज़त दें। और ये गैर तरबियत याफ्ता लोगों के पीछे ना भागें, आपको ख़राब कर रहे हैं। कोई उनकी थियोलॉजी नहीं होती, कोई इन्हें पता नहीं होता। अब पिछली दफ़ा सरगोदा में जो पूरे इलाके में परेशानी हुई, बदअमनी हुई, बंदा भी एक मर गया एक शख्स की वजह से। बात क्या थी? मेहरबानी
खौफ में रहे, क्योंकि खुदावंद का खौफ ज़िंदगी बख्शता है। इसलिए आज के दिन के लिए खुदा का शुक्र अदा करें। और मैं फिर आपसे दरख्वास्त करना चाहता हूँ कि जो लोग इन अयाम को जब मैं अनाउंस करता हूँ याद रखें और दुआ करें, अपने लिए भी, बच्चों के लिए भी, नौजवानों के लिए भी। अगर आप में से कोई यहाँ ड्राइवर बैठा है ना जो बेरोज़गार है, मुझे आज मिले, मैं उनको किसी नौकरी पे जॉब दिलवाऊंगा, ड्राइवर हो सही, बच्चों को पढ़ाएं, लेकिन बच्चे तालीम हासिल करके वालिदैन की इज़्ज़त और एहतराम का ज़रूर ख्याल रखें। ये मेरी दरख्वास्त है। कलाम मुक़द्दस की तिलावत सुनते हैं और फिर आज का कलाम सुनेंगे। उसका तख्त आग के शोले की मानित था और उसका पहिया जलती आग की मानित थे, और उसके हजूर से एक आतशी दरिया जारी था। हज़ारों हज़ार उसकी खिदमत में हाजिर थे और लाखों लाख उसके हजूर खड़े थे। अदालत हो रही थी और किताबें खुली थीं। मैं देख ही रहा था कि उस सींग के घमंड की बातें की आवाज़ के सबब से मेरे देखते हुए वो हैवान मारा गया और उसका बदन हलाक कर करके 16 जन आग में डाला गया, और बाकी हैवानों की सल्तनत भी उनसे ले ली गई। लेकिन वो एक ज़माना और एक दौर ज़िंदा रहा। मैंने रात को रोया में देखा, और क्या देखता हूँ कि एक शख्स आदमुज़ात की मानित आसमान के बादलों के साथ आया और कदीमुल अयाम तक पहुँचा। वो उसे उसके हजूर लाया और सल्तनत और हशमत और मलकियत उसे दी गई, ताकि सब लोग और उम्मतें और अहले लुगत उसकी खिदमत गुजारी करें। उसकी सल्तनत अब्दी सल्तनत है जो बाकी ना रहेगी, और उसकी मलकियत लाजवाल होगी। खुदा के पाक कलाम का पढ़ा और सुना जाना हम सब के लिए बाइस बरकत हो। आमीन। रसूलों के बाद उन्होंने जमा होकर उससे ये पूछा कि आए खुदावंद, क्या तू इसी वक्त इसराइल को बादशाही पर अता करेगा? उसने उनसे कहा, उन वक्तों और मुयादों का जानना जिन्हें बाप ने अपने ही इख्तियार में रखा है तुम्हारा काम नहीं, लेकिन जब रूहुल कुद्स तुम पर नाजिल होगा तो तुम कुव्वत पाओगे, और यरूशलेम और तमाम यहूदा और सामरिया में बल्कि ज़मीन की इंतहा तक मेरे गवाह होगे। ये कहकर वो उनके देखते देखते ऊपर उठा लिया गया, और बदली ने उसे उनकी नज़रों से छुपा लिया। और उसके जाते वक्त जब वो आसमान की तरफ गौर से देख रहे थे तो देखो, 2 मर्द सफ़ेद पोशाक पहने उनके पास आ खड़े हुए और कहने लगे, आए गलीली मर्दों, तुम क्यों खड़े आसमान की तरफ देखते हो? यही यीशु जो तुम्हारे पास से आसमान पर उठाया गया है, इसी तरह फिर आएगा जिस तरह तुमने उसे आसमान पर जाते देखा है। खुदा के पाक कलाम पढ़े और सुजान पर बरकत हो। आमीन। आमीन।
پھر اس نے ان سے کہا، یہ میری وہ باتیں ہیں جو میں نے تم سے اس وقت کہی تھیں جب تمہارے ساتھ تھا، کہ ضرور ہے کہ جتنی باتیں موسیٰ کی توریت اور نبیوں کے صحیفوں اور زبور میں میری بابت لکھی ہیں پوری ہوں۔ پھر اس نے ان کا ذہن کھولا تاکہ کتاب مقدس کو سمجھے، اور ان سے کہا، یوں لکھا ہے کہ مسیح دکھ اٹھائے گا اور تیسرے دن مردوں میں سے جی اٹھے گا، اور یروشلم سے شروع کر کے سب قوموں میں توبہ اور گناہوں کی معافی کی منادی اس کے نام سے کی جائے گی۔ تم ان باتوں کے گواہ ہو، اور دیکھو جس کا میرے باپ نے وعدہ کیا ہے میں اس کو تم پر نازل کروں گا، لیکن جب تک عالم بالا سے تم کو قوت کا لباس نہ ملے اس شہر میں ٹھہرے رہو۔ پھر وہ انہیں بیتانیہ کے سامنے تک باہر لے گیا اور اپنے ہاتھ اٹھا کر انہیں برکت دی۔ جب وہ انہیں برکت دے رہا تھا تو ایسا ہوا کہ ان سے جدا ہو گیا اور آسمان پر اٹھایا گیا
اور وہ اس کو سجدہ کر کے بڑی خوشی سے یروشلم کو لوٹ گئے اور ہر وقت ہیکل میں حاضر ہو کر خدا کی حمد کیا کرتے تھے۔ خدا کے پاک کلام کے پڑھے اور سنے جانے پر خدا کی برکت ہو، آمین۔ ایک خدا قادر مطلق باپ جو آسمان اور زمین اور سب دیکھی اور اندیکھی چیزوں کا خالق ہے، اور ایک خداوند یسوع مسیح پر جو خدا کا اکلوتا بیٹا ہے، کل عالموں سے بیشتر، اپنے باپ سے مولود، خدا سے خدا، نور سے نور، حقیقی خدا سے حقیقی خدا، مصنوع نہیں بلکہ مولود، اس کا اور باپ کا ایک ہی جوہر ہے۔ اس کے وسیلہ سے کل چیزیں بنی، وہ ہم آدمی کے لیے اور ہماری نجات کے واسطے آسمان پر سے اتر آیا اور القدس کی قدرت سے کماری مریم سے مجسم ہوا اور انسان بنا، اور پینتوس پلاطوس کے عہد میں ہمارے لیے مصلوب بھی ہوا۔ اس نے دکھ اٹھایا اور دفن ہوا، اور تیسرے دن پاک نوشتوں کے باموجب جی اٹھا اور آسمان پر چڑھ گیا اور باپ کی دہنی طرف بیٹھا ہے۔ وہ جلال کے ساتھ زندوں اور مردوں کی عدالت کے لیے پھر آنے والا ہے۔ اس کی سلطنت ختم نہ ہوگی، اور میں ایمان رکھتا ہوں روح القدس پر جو خداوند اور زندگی بخشنے والا ہے۔ وہ باپ اور بیٹے سے صادر ہے، اس کی باپ اور بیٹے کے ساتھ پرستش و تعظیم ہوتی ہے۔ وہ نبیوں کی زبانی بولا، میں ایک پاک عام رسولی کلیسیا پر ایمان رکھتا ہوں، میں ایک بپتسمہ کا جو گناہوں کی معافی کے لیے ہے اقرار کرتا ہوں، اور مردوں کی قیامت اور آئندہ جہان کی حیات کا انتظار کرتا ہوں۔ دعا مانگیں۔ آسمانی باپ، میں تیرا خادم ہوتے ہوئے بڑی عاجزی کے ساتھ، حلیمی کے ساتھ، فروتنی کے ساتھ تیرے خادم پادری سشیل کے لیے دعائے خیر کرتا ہوں۔ تیرا پاک روح اس کی رہنمائی کرے، اس کے منہ میں تو اپنا کلام دے، تاکہ اس کے کلام کے وسیلے سے تیرے لوگ راحت پائیں، تسلی پائیں، تیرے بیٹے یسوع پر ایمان رکھتے ہوئے ابدی زندگی کے وارث ہوں۔ خدا باپ، بیٹے اور روح القدس کے نام سے۔ جماعت بیٹھ جائے۔ میں آپ سب کی طرف سے چونکہ 2-3 سال کے بعد پادری سشیل واپس آئے ہیں، ان کو آج دعوت دی کہ وہ خدا کا کلام ہمارے ساتھ شیئر کریں۔ بڑا مشکل کام ہے یہ خدمت کا کام، تو میں آپ سب کی طرف سے پادری سشیل کو ایک چھوٹا سا گفٹ دوں گا تاکہ وہ ہمیشہ اسے یاد رکھے۔ اس میں لکھا ہے کہ اگر کوئی میرے پیچھے آنا چاہے تو وہ خود ہی کا انکار کرے، خود انکاری جو ہوتی ہے، اور اپنی صلیب اٹھائے اور میرے پیچھے ہو لے۔ یہ مشکل کام ہے آج کے دور میں، جس کو گھر میں کوئی پوچھتا نہیں ہے وہ بھی پادری کے خلاف بات کرتا ہے، جس کو کوئی تمیز نہیں ہوتی، امتیاز نہیں ہوتی وہ بھی۔ لیکن اس سے پوچھیں جس نے اپنا آپ جو جنون ہے پادری، جنہیں خدا نے بلایا ہے۔ یہ نہیں، میں اکثر ایک سٹوری بتاتا ہوں۔ سادھو سندر سنگھ کا نام سنا ہے؟ بولے کریں۔ وہ جوانی میں اسی کو قبول کر لیا اور سادھو بن گیا، جا رہا تھا، لوگ مذاق کر رہے تھے اس کو، اتنا جوان، جوانی میں سادھو والا روپ۔ وہ نظر انداز کرتا رہا، لیکن ایک دفعہ اسے رکنا پڑا۔ کسی نے پوچھ لیا کہ بھائی تو اتنا جوان ہے سادھو کے روپ میں کیوں؟ اس نے کہا بھائی موسم تھا آموں کا، ابھی آم کے موسم ہے، آ گئے ہیں، ٹھیک ہے، مینگو۔ اس نے کہا دیکھیں یہ آم جب کوئی شخص اسے پکڑے، چوس لے، اس کا رس خود پی لے اور جو گٹھلی رہ جائے گٹک، پھر وہ اپنے آقا کو، اپنے ماسٹر کو، اپنے باس کو پیش کرے، تو کیا اس کے آقا کی، اس کے باس کی انسلٹ نہیں ہوگی، بے عزتی نہیں ہوگی؟ میں جوانی تو اپنے دوسرے کاموں میں گزار دوں،
और जब बूढ़ा हो जाऊँ तो फिर मैं रब रब करना शुरू कर दूँ। जवानी के दिनों में जो खुदा को याद करते हैं। सुशील बिल्कुल छोटा था जब से वो ऑल्टर पे है। हमने इसको मजबूर नहीं किया, इतना ज़रूर कहा है कि हमारी ये ख्वाहिश है, लेकिन इस खिदमत में आया, उसको मुश्किलात भी हैं, मुश्किलात हैं। ऐसे नहीं है घर से दूर रहना, तालीम और इल्म हासिल करना, खुद पकाना। जब गया था इस तरह का नहीं था। अभी जब वो दानियल नबी का सहीफा हवाला पढ़ रहे थे ना, वहाँ बालों का जिक्र हो रहा था, तो मैंने कहा आज जिस खादम ने कलाम सुनाना उसके तो सर पे बाल ही नहीं है। तो ये दुनिया में जाना सीखने के लिए बहुत कुछ खोना पड़ता है। इसलिए मैंने कहा कि अगर कोई मेरे पीछे आना चाहे तो अपनी खुद इनकारी का क्या करे और फिर मेरे पीछे आए। तो पादी सुशील, हम आपको दावत देते हैं, ये कलीसिया की तरफ से आपको आज ये दावत दी गई है, खुदा का कलाम सुनाएं। तो हम आपको मैंने अक्सर एक बात आपको सुनाता हूँ कि आम तौर पे हम कंधे पे कहाँ बिठाते हैं कि भाई अगर मैं यहाँ तक देख रहा हूँ तो आपने आगे देखना। तो मेरी ये दुआ है कि खुदा इसे इसके अहद के मुताबिक अपने जलाल के लिए इस्तेमाल करे। थैंक यू पाद साहब, थैंक यू फॉर सच अ लवली गिफ्ट। बहुत अच्छी इसके ऊपर वर्स लिखी हुई है। वन ऑफ माय फेवरेट वर्स। ये जब स्टडी कर रहा था और इस दौरान ये मुझे जो वर्स थी काफ़ी पसंद थी और इस वर्स की वजह से काफ़ी मैं मोटिवेट भी होता रहा था। तो थैंक यू जी सबका। मैं पूरी कलीसिया का, पैरिश काउंसिल का सबका शुक्रगुजार हूँ कि आज जो कुछ भी हूँ आपकी दुआओं की वजह से, आपकी सपोर्ट की वजह से और नो डाउट के घर वालों की सपोर्ट की वजह से और दुआओं की वजह से आज इधर हूँ। सफ़र मुश्किल होता है, लेकिन आपके साथ अगर सपोर्ट हो, कोई आसरा हो, तो फिर आपको ये सफ़र मुश्किल नहीं लगता। मुश्किलात ज़रूर आएंगी लेकिन आप उसको अबूर कर लेंगे उन मुश्किलात को। तो थैंक यू, मैं सबका शुक्रगुजार हूँ। 2 साल 3 साल तकरीबन हुए हैं और वापस इस जगह पे आके खड़ा होकर ये मेरे लिए बड़ी खुशी का और बड़ी मुसरत का एक मौका है कि मैं आज ईद सऊद के दिन के ऊपर, जो कि एक आधा दिन पहले मनाया गया लेकिन आज हम संडे को उसे मना रहे हैं, आज इधर आके ऑल्टर पे आके इसके बारे में आपके साथ कुछ चीज़ें शेयर करूं ताकि इसकी वजह से मैं भी सीखूं और आप भी सीखें। हंगरी के अंदर एक बड़ी अच्छी उनकी बात है कि जब कोई आता है किसी के घर, तो जैसे हम किसी को खुश आमदीद कहते हैं, वेलकम कहते हैं, तो वो एक फ़िक्रा बोलते हैं। वो कहते हैं इश्तन हौज़त, कि खुदा ने चाहा है तो आज आप हमारे साथ हैं। तो मेरे ख्याल में आज जितने भी लोग इधर हैं, खुदा की मर्ज़ी थी कि आप लोग खुदा के घर में आएँ और उसका कलाम सुने। तो हमें खुदा का शुक्र करना है इस बात के लिए। और ये तौफीक होती है खुदा की तरफ से कि जो लोग चर्च में आते हैं, उसके घर में आते हैं और उसका कलाम सुनते हैं, उसकी हम्द व तज़ीम करते हैं। काफ़ी लोग हैं जो शायद चाहते हों कि हम आएँ चर्च में, खुदा का कलाम सुने, लेकिन किसी वजूहात की वजह से वो नहीं आ सकते, मुश्किल होता है उनके लिए या जैसे भी है। लेकिन हम उनके लिए भी दुआ करेंगे कि खुदा उनके ऊपर रहम करे और उनको भी तौफीक अता करे कि वो खुदा के घर आ सकें और उसका कलाम सुन सकें। मैं शुक्रगुजार हूँ भाई इंतखाब का कि वो वीडियो बनाते हैं यूट्यूब के ऊपर। मैं जब उधर भी होता था तो संडे को रूटीन मेरी यही थी कि उधर भी चर्च से अगर वापस आना है तब तक ये चर्च हो जाता था, क्योंकि 3 घंटे का फ़र्क है। तो आके मैं लाजमी जो है चर्च की सारी सर्विस में देखता था और जो मैसेज होता था वो भी सुनता था। तो अभी जो मैं मैसेज दे रहा हूँ, मैसेज है क्योंकि हम थियोलॉजी के अंदर कहते हैं कि 2 चीज़ें होती हैं, एक होती है प्रीचिंग, एक होती है टीचिंग। प्रीचिंग उन लोगों को की जाती है जिनके पास खुदा का कलाम पहुंचा नहीं या उन्होंने सुना नहीं अभी तक, उनको प्रीच किया जाता है। दूसरी चीज़ है टीचिंग।
آپ یسوع مسیح کی جتنی زمینی زندگی ہے اس کے اندر آپ دیکھیں گے کہ پریچنگ اور ٹیچنگ ساتھ ساتھ رہی تھی. ٹیچنگ ان لوگوں کو کی جاتی ہے، ان سے کی جاتی ہے، ان سے سیکھا جاتا ہے، ان کو سکھایا جاتا ہے جن کو آلریڈی اس بارے میں پتہ ہو، کلام کے بارے میں پتہ ہو. تو آپ سب کو تو کلام آتا ہے، آپ سب کو کلام پتہ ہے، آپ سنڈے کو آتے ہیں، کلام سنتے ہیں. تو میں ایز اے اسٹوڈنٹ آف ریلیجن، میں ابھی بھی ادھر کھڑا ہو کہ میں اپنے آپ کو جو ہے ابھی بھی اسٹوڈنٹ سمجھتا ہوں. میں آپ لوگوں سے زیادہ سیکھتا ہوں، میں آبزرو کرتا ہوں چیزیں. تو آج کون سی عید منائی جا رہی ہے اور ٹوٹل کتنی عیدیں ہوتی ہیں جو کلیسیا میں منائی جاتی ہیں؟ کیا کیا نام ہے؟ شاباش. بالکل ٹھیک. 5 عیدیں منائی جاتی ہیں نا. زیادہ ہمیں شوق جو ہے جس کے اوپر زیادہ سیلیبریشن ہوتی ہے، جس کے اوپر کیا پنجابی میں کہتے ہیں ہم ٹھاٹھیا ہوتا ہے، 2 عیدیں ہیں، ایسٹر اور کرسمس. ہیپی ایسٹر جی، میری کرسمس، 2 عیدیں ہوتی ہیں. لیکن باقی عیدوں کو ہم شاید اس طرح سے نہیں مناتے. لیکن یہ بھی ابھی جیسے پادری صاحب بات کر رہے تھے، سائیکل ہے ایک. ان ساروں کا کچھ نہ کچھ مقصد ہے. ایک عید کو منانا یا 2 عیدوں کو منانا صرف وہ نہیں ہے. پھر ہم ابھی کہتے ہیں کہ یہ عیدیں جو ساری ہیں یہ ہمیں کچھ ایک ماڈل دیتی ہیں، ایک طریقہ کار بتاتی ہیں کہ ہمیں کیا کرنا ہے، اس کی ضرورت کیا ہے ہماری زندگی میں. تو آئیں چلتے ہیں، کچھ بائبل مقدس سے سیکھتے ہیں. میں بھی آپ کے ساتھ سیکھتا ہوں. تو جو ہماری تلاوت ہوئی ہیں، 3 تلاوتیں ہوئی ہیں. پہلی دانیال نبی کی صحیفہ، دوسری یوحنا کی معرفت لکھی گئی انجیل، اور اعمال. لوکا کی معرفت جو لکھی گئی انجیل ہے اور جو اعمال ہے، کیا آپ کو پتہ ہے ان دونوں کا جو مصنف ہے وہ کون ہے؟ لوکا. اور ان دونوں کتابوں کا اگر ہم اکٹھے رکھ کے ان کو پڑھا جائے تو آپ کو پتہ بھی لگے گا رائٹنگ سٹائل بھی سیم ہے، ان کے اندر چیزیں بھی وہی بتائی گئی ہیں. اور جو لوکا تھا وہ کوئی عام شخص نہیں تھا. لوکا طبیب تھا اور یسوع مسیح کے ساتھ تھا اور پڑھنا لکھنا اسے آتا تھا. تو اس لیے روح القدس کی بدولت اس نے لکھا اور یہ ساری چیزیں لکھی، اور پھر ہمیں یہ بائبل کی صورت میں ملتی ہیں چیزیں. تو لوکا نے جو 2 یہ کتابیں جو ان کا مصنف ہے اس نے جو لکھی ہیں، ان کتابوں کا اگر آپ مشاہدہ کریں آپ کو کافی چیزیں سمجھ آئیں گی. اب لوکا کی معرفت لکھی گئی انجیل جیسے ہم نے پڑھا کہ اس کے اندر لکھا ہے اسینشن ڈے کے بارے میں، اسینشن آف کرائسٹ، عید سعود، کہ یسوع مسیح زندہ اٹھا لیے گئے زمین سے آسمان کی طرف. کوئی بھی چیز ہے وہ نیچے سے اوپر جاتی ہے تو اس کو اسینشن کہتے ہیں. ساؤتھ، نیچے سے اوپر، فرام ساؤتھ ٹو نارتھ، یعنی کہ نیچے سے اوپر. پھر ایک ڈسینڈنگ آرڈر ہوتا ہے، ڈسینڈنگ، اوپر سے نیچے اتارے جانا. یسوع مسیح نے یہ دونوں چیزیں کی تھی. آسمان سے زمین پر آیا اور پھر زمین سے آسمان پہ زندہ اٹھا لیا گیا. تو یسوع مسیح نے یہ 2 چیزیں کی. ابھی آپ نے تلاوت میں جیسے سنا، پہلے بھی آپ پڑھتے ہیں اس واقعے کو، تو خالی ایک یہ تاریخ کا واقعہ نہیں ہے کہ بس یہ یسوع مسیح آئے، دنیا میں آئے، اپنی خدمت کی، شاگردوں کو تیار کیا، رسولوں کو تیار کیا اور چلے گئے. وہ بڑی کامن ایک بات ہے، ہم آپ آپس میں بات کرتے ہیں، کہتے ہیں پکچر ابھی باقی ہے. تو یہ جو عید سعود ہے اس میں بھی پکچر ابھی باقی ہے. یہ نہیں کہ یسوع مسیح صرف زندہ اٹھا لیے گئے اور مشن ختم ہو گیا اور چیزیں ختم ہو گئی، بس زمینی خدمت ختم. اس کا مطلب ہے کہ خدا ہمارے باپ خدا یسوع مسیح کی طرف سے جو مشن ملا تھا یسوع مسیح کو وہ پورا کیا اس نے، اور اس مشن کو پورا کر کے آگے شاگردوں کو، اپنے رسولوں کو اس کے لیے تیار کیا. ہم میں سے کتنے لوگ ہیں، ہمارے ٹیچرز ابھی پچھلے دنوں میں کچھ مہینہ پہلے میرے کچھ اساتذہ تھے، میں ادھر تھا، مجھے خبر پتہ چلی کہ وہ اب اس دنیا میں نہیں رہے. تو برا فیل ہوتا ہے، کہ دکھ بھی ہوتا ہے
لیکن زندگی ہے، جو اس دنیا میں آیا اس نے واپس تو جانا ہے، لیکن ان کی باتیں یاد رہ جاتی ہیں، اور وہ باتیں آپ کو یاد رہنی بھی چاہیے۔ اب شاید میں نے اپنے وہ اساتذہ کو کافی سال پہلے دیکھا تھا، ان سے ملا تھا، ان سے کافی چیزیں سیکھی، لیکن ان کی چیزیں یاد رہ ادھر بھی ہو کہ مجھے وہ یاد رہتا تھا کہ ان کی وجہ سے شاید میں آج ادھر ہوں، ان کی محنت کی وجہ سے ادھر ہوں، ان کی جو ٹیچنگز ہیں، ان کی جو لیگیسی ہے اس کو میں نے کنٹینیو کرنا ہے، میں نے گھر والوں کی لیگیسی کنٹینیو کرنی ہے۔ تو شاگردوں کا جو تھا، شاگرد جب تھے اور یسوع مسیح جب آسمان پہ اٹھا لیے گئے تو ان کا ایک نارمل آدمی کے طور پہ آپ کے ساتھ کوئی ہو انسان، وہ آپ کو سکھائے، چیزیں سکھائے، اور پھر ایک دم سے آسمان پہ اٹھا لیا جائے یا کہیں کچھ ہو جائے تو آپ کا کیا فیلنگ ہوگی، کیا جذبات ہوں گے؟ آپ کے پریشان ہوں گے کہ یار وہ ہو نال والا تو ساڈا چلا گیا ہے، ہن سانوں سکھائے گا کون، ہن سانوں دسے گا کون، کی ہوئے گا؟ لیکن جیسے پھر ہم بائبل مقدس میں پڑھتے ہیں، یسوع مسیح نے کہا کہ میں ایک مددگار بھیجوں گا۔ مددگار کون ہے؟ تثلیث آتی، سب کو پتہ ہے تثلیث کا؟ تثلیث ایک ہی چیز ہے، اس کے اندر بڑے بڑے تثلیث کا، اسے ہم کہتے ہیں اٹس اے مسٹری، کرسچن مسٹری ہے، سمجھنے میں آئے تو سمجھ بھی آتی ہے، نہ سمجھ آئے تو نہیں بھی آتی۔ اس کے اوپر لوگ پوری ریسرچ ہے، PhDs ہیں، ڈاکٹریٹس ہیں تثلیث کے اوپر خالی۔ خدا جس کو چاہے اس کو ذہن بخشتا ہے سمجھنے کے لیے، اور اس کو آگے دوسروں کے ساتھ شیئر کرنے کے لیے، بتانے کے لیے۔ عید سعود ہے، اس کے اوپر ہم آج 3 چیزیں سمپل ایزی رکھوں گا کلام، یہ نہ سمجھے کہ میں بڑا کوئی مشکل چیزیں بتاؤں گا، میں بھی اسٹوڈنٹ، میں نارمل اسٹوڈنٹ ہوں، میں کوئی زیادہ خاص سمجھتا نہیں، میں نارمل الفاظ میں نارمل چیزوں کے اندر مجھے سمجھ آتی ہے۔ تو اس کو ہم 3 زاویوں سے دیکھتے ہیں۔ کتنے زاویوں سے دیکھیں گے آج؟ 3 زاویوں سے۔ تثلیث بھی کتنی؟ 3۔ پہلا زاویہ عید سعود مسیح کی سر بلندی کا اعلان ہے۔ عید سعود مسیح کی، اب جیسے اعمال کی کتاب میں لکھا ہوا ہے کہ وہ ان کے دیکھتے دیکھتے اوپر اٹھا لیا گیا اور بادل نے اسے ان کی نظروں سے چھپا لیا۔ اب یہ کہیں گے یار یہ غائب ہونے کا منظر ہے، غائب ہو گیا یسوع مسیح، شاگرد بھی پریشان ہوتے ہوں گے یار کیا ہو گیا۔ لیکن پھر ہم آگے پڑھتے ہیں کہ فرشتوں نے آ کے جو سفید پوشاک میں تھے کیا کہا تھا؟ اوپر جاتے دیکھو گے، نیچے بھی دیکھو گے۔ اور شاگرد جب ادھر سے گئے تو کس حالت میں گئے تھے؟ پھر خوشی کی حالت میں گئے تھے، غمگین تو کوئی نہیں تھا، یہی لکھا ہوا ہے کلام مقدس میں نا۔ اور کیا کیا تھا انہوں نے؟ عبادت۔ پھر ہم اگر آگے دیکھیں، یہ گھر جا کے ضرور پڑھنا آپ بھی، اور اس میں سے بلکہ کوئی چیز آپ کو سمجھ آتی ہے تو میرے ساتھ ضرور شیئر کرنا تاکہ میرے بھی علم میں اضافہ ہو۔ اور اب ہم دیکھتے ہیں کہ افسیوں کے اندر پولس رسول کیا لکھتا ہے اس کے بارے میں۔ لکھا کہ خدا نے اسے مردوں سے جلایا اور آسمانی مقاموں میں اپنے کس ہاتھ بٹھایا؟ کسی کو اپنے دہنے ہاتھ بٹھانا پرانے وقتوں سے چلتا آ رہا ہے، کسی بہت اہم شخص کو بٹھایا جاتا تھا۔ ابھی بھی ہم کہتے ہیں نا رائٹ ہینڈ ہے اس کا، ہر کام ہم زیادہ رائٹ ہینڈ سیدھے ہاتھ سے کرتے ہیں، کچھ ایکسیپشنل کیسز ہیں وہ لیفٹ ہینڈ سے بھی کرتے ہیں، ریئر بڑا اچھے وہ فرق ٹھیک ہے، لیکن زیادہ رائٹ ہینڈ۔ تو یسوع مسیح کو مردوں سے جلا کے خدا نے کہاں بٹھایا؟ بادشاہت کا وہ تخت دے دیا جو اس کا ہے، جو اس کا تھا ابد سے۔ یسوع مسیح کو ہم کہتے ہیں جی الفا اینڈ اومیگا، اول بھی آخر بھی۔ یسوع مسیح زمین پہ اتارا گیا خدا کا وہ مشن پورا کرنے کے لیے، وہ ربط واپس جوڑنے کے لیے جو گناہ کی وجہ سے، شیطان کی وجہ سے ٹوٹ چکا تھا انسان کا اور خدا کا۔ ابھی یسوع مسیح زمین پہ آیا، خدمت کی، رسول تیار کیے، شاگرد تیار کیے، ان کو آگے مشن دے کے جا رہے ہیں۔
کہ آپ نے کرنا ہے اور فکر نہیں کرنی, مددگار آئے گا, کیونکہ اس کو بھی پتہ ہے یہ اکیلے کیا کر سکتے ہیں, ایسے تو نہیں کر سکتے. مشکل ہوتا ہے خدمت کے اندر, اکیلے منہ اٹھا کے آپ ایسے نہیں جا سکتے. خدمت کے اندر جذبہ چاہیے, حوصلہ چاہیے, جی ہم پنجابی میں حوصلہ کہتے ہیں. ساتھ مددگار چاہیے, سپورٹ چاہیے. اور یسوع مسیح نے یہ وعدہ کیا تھا کہ مددگار بھیجوں گا. ٹھیک ہے جی, ابھی کون سا زاویہ ہو رہا ہے؟ پہلا زاویہ. دوسرا زاویہ اس کا دیکھتے ہیں کہ عید سعود کلیسیا کی خدمت کا آغاز ہے. مجھے یاد ہے ابھی بھی سیمنری کے اندر جب میں تھا, ادھر ہمیں کویشچن ہوا کہ جو کرسچن چرچ ہے, کرسچن کانگریگیشن ہے, اس کی تاریخ کیا ہے, کتنے سال پرانی ہے, کب سے سٹارٹ ہوئی ہے. تو کلاس کے اندر مختلف جواب آئے. کسی نے کہا جی نئے عہد نامے میں سے ہم دیکھتے ہیں تب سے چلا یہ سلسلہ, کچھ نے کہا پرانے عہد نامے میں سے. تو کلیسیا کا آغاز تو پرانے عہد نامے سے ہی ہو گیا تھا. کلیسیا کا آغاز پہلے سے ہی تھا, لیکن اس کو آتے آتے وقت چاہیے تھا. کسی بھی آپ چھوٹے بچے کو کہہ کے اس کو کوئی کتاب پکڑا دیں, ماسٹرز لیول کی یا کسی لیول کی, بچہ پڑھ سکتا ہے جس بچے کے ابھی شاید دانت بھی نہ نکلے ہوں. میچورٹی, کلیسیا کی میچورٹی کیسے آئی, کلیسیا کا خدمت کا آغاز کیسے ہوا, کلیسیا کہاں سے سٹارٹ ہوئی. تو اس کے اندر ہم دیکھتے ہیں لوکا کی معرفت انجیل کے اندر کہ یسوع کے اٹھائے جانے سے پہلے اس نے فرمایا کہ تم ان باتوں کے گواہ ہو, اور دیکھو میں اپنے باپ کا وعدہ تم پر نازل کروں گا. کس کا وعدہ نازل کروں گا؟ وہ ربط ادھر واپس, وہ برج جو گیپ تھا اس کو یسوع مسیح فل کرنے لگے, فل کر رہے ہیں. وہ جو کنیکشن ٹوٹا تھا اس کنیکشن کو دوبارہ سے بحال کرنے لگے. پھر ادھر دیکھتے ہیں کہ عید سعود کا جو مطلب ہے وہ یہ نہیں کہ مسیح نے ہمیں چھوڑ دیا, بلکہ کلیسیا کو خدمت کے لیے آگے بھیجا. جیسے میں نے اب خدمت کی ہے تم بھی جا کے ویسے ہی کرو. آج ہمارے پاس کلام مقدس موجود ہے, مینول آف لائف بھی اسے بولتے ہیں, انسٹرکشنز ہیں ساری, کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا. ہم تفسیر بھی پڑھتے ہیں, اس کے ساتھ خدا کے خادمین نے تفسیریں لکھی بائبل مقدس کے ساتھ, لیکن مین ریسورس جو ہے, مین سورس وہ کلام مقدس ہی ہے. آج بھی یہ جیسے پہلے سے تھا ابھی بھی ویسے ہی ہے. کافی لوگ کہیں گے جی کلام چینج ہو گیا ہے. کلام چینج نہیں ہوا, اس کو سنانے والے, اس کو بتانے والے, سمجھانے والے چینج ہو گئے ہیں. کلام وہی ہے. اور اینگلیکن چرچ کے اندر روایت ہے کہ ایمان, اچھا آپ بتائیں ایمان کا مطلب کیا ہے؟ ٹھیک, ہر اتوار آپ کچھ کرتے ہیں ایمان سے متعلق, کیا کرتے ہیں؟ شاباش, ایمان کا اقرار کرتے ہیں. اب اینگلیکن روایت کے مطابق ایمان ہے کیا, اس کے معنی بتائیں. صحیح لیں جی, اس کے اندر بھی 3 چیزیں بتانے لگوں, یہ بھی نوٹ کر لیں. آج 3 کا عدد نا, وہ کہتے ہیں کرسچن نیومرولوجی, یہ بھی ایک سبجیکٹ ہے تھیولوجی کے اندر. تھیولوجی صرف سمپل نہیں ہے کہ آپ بائبل پڑھ لیں آپ کو اس کے بارے میں پتہ ہو. تھیولوجی گہرا سمندر ہے, آپ اس کو کوزے میں بند کرنے والی بات ہے, اس کو نہیں کر سکتے. ہر چیز کے اندر تھیولوجی ہے. یہ نمبروں کے اندر بھی نا, گنتی کے اندر بھی نیومرولوجی ہے. تو 3 چیزیں جو ایمان کے متعلق ہیں, یہ نوٹ کریں کہ ایمان صرف عقیدہ نہیں ہے. آپ عقیدہ پڑھتے ہیں نا, وہ صرف عقیدہ نہیں ہے, وہ عمل ہے, وہ عبادت ہے اور خدمت کا ذریعہ ہے. کیا چیزیں ہیں؟ عمل, عبادت اور خدمت. یہ آپ کا ایمان ہے. آج سارے آپ اپنے آپ سے آپ نے سوال کرنا ہے کہ آپ ایمان میں کتنے پختہ ہیں. ہم جی بڑے پختہ ایمان میں, ہم یہ کرتے ہیں, روزے رکھتے ہیں, دعا کرتے ہیں, ساری چیزیں.
یہ 3 چیزیں، ان 3 چیزوں سے اپنے آپ کو ناپ لیں. 3 چیزوں سے ناپ لیں، زیادہ نہیں ہے. ایمان کی ڈیفینیشن آپ کو میں نے چھوٹی سی بتا دی ہے. کیا کرنا ہے جی؟ 3 چیزیں: عمل، عبادت، نہیں ہے خدمت کروانی ہے. کیوں جی ایسی ہے؟ عبادت کروا دیتے ہیں، مطلب پتہ نہیں ہوتا عبادت کا. ابھی باہر جائیں گے پوچھ لیں گے، میرے جیسے بندے سے کوئی پوچھ لے پات صاحب وہ کلام کیا دیا، میں بھول گیا جی مینو کیا، میں دے آیا بس گھنٹے کی عبادت سی میں دے آیا اتوار نوں، اور بڑے کام نے. ٹھیک. پھر عمل کرنا. اب رسولوں کے عقیدہ جو ہم بولتے ہیں، یہ ایمان کا عقیدہ ہے ہمارا. کتنی چیزیں ہیں. میں ایمان رکھتا ہوں خدا قادر مطلق باپ پر جو آسمان اور زمین کا، زمین تے اسی پیڑے کام چھڑ دیں نہیں، پٹھے کام کر کر، نہ ادھر کا ڈر ہے نہ ادھر کا ڈر ہے. ایماندار لوگ ہیں نا سارے، سب کو یہ یقین ہے نا کہ ایک دن ہم نے دنیا چھوڑ کے جانا ہے. تو ابھی ادھر کیا کر رہے ہیں؟ میرے جیسا بندہ بھی روز ایمان کے ساتھ ہم لڑتے ہیں، کشتی کرتے ہیں روز. اب کشتی کیسے کرتے ہیں؟ باہر گئے پیسے بچانے کے لیے، کچھ کرنے کے لیے جھوٹ بول دیا، یار چل چھوٹی جی گل ہے خیر ہے، اتوار کو گرجے نہیں جانا، چھڈ یار دیہڑی مار لی، دیہڑی مر جانی ہے، دیہڑی لا لینے آج. کیسے 3 سال رہ کے آئے ہیں وہ ادھر کے لوگ بھی دیہڑی مار جانی ہے جی، دیہڑی کریے، سنڈے کو نہیں جاتے سر، پیسوں کے پیچھے جھوٹ بولیں گے، ہر چیز کریں گے. آپ جیسے لوگ ہیں، فرق نہیں ہے. ہاں ہے مہذب ہے. مہذب کس طریقے سے ہیں؟ ان کو انسان کا پتہ ہے، انسان کی قدر کرتے ہیں، انسانیت کی قدر کرتے ہیں. باقی سیم آپ کے جیسے کھاتے پیتے بھی وہی ہیں. ٹھیک ہے جی. ابھی کون سا زاویہ کر رہے تھے ڈسکس؟ دوسرا. شاباش، دوسرا. اب کون سا زاویہ کرنے لگے ہیں؟ تیسرا. عید سعود ہمیں مسیح کی واپسی کی امید دیتا ہے. کوئی ہمارے ساتھ ہو اور چلا جائے اور پھر کہتے ہیں یار ملیں گے، اسی پھر ملیں گے. پھر ہم ٹائم کرتے ہیں، یار مہینہ ہو گیا، 2 ہو گئے ہیں، 3 ہو گئے ہیں. میں ادھر تھا، میں 3 سال گھر نہیں آیا تھا، 2-3 سال. مجھے ہوتا تھا یار اب جائیں گے اب جائیں گے، ابھی سیمسٹر ختم ہوا ہے، چھٹیاں ہو گئی ہیں، لیکن نہیں ہوتا تھا. پھر ایک خدا کے بتائے ہوئے جو ٹائم ہے نا خدا کا، وہ پرفیکٹ ٹائم ہے. خدا ادھر لے کے گیا، ادھر بھی واپس لے کے آئے، سب چیزیں ہوئی ہیں. تو عید سعود ہمیں مسیح کی واپسی کی امید دیتا ہے. اعمال کے اندر آپ دیکھیں، اعمال کا جو ہم نے تلاوت کی ہے اس کے اندر دیکھیں کہ جب شاگرد آسمان کی طرف دیکھ رہے تھے تو 2 فرشتے ان سے کہتے ہیں کہ یہ یسوع جو تم سے آسمان پر اٹھایا گیا ویسے ہی پھر جیسے تمہارے بیچ میں سے ویسے ہی. ہم گیت بھی گاتے ہیں نا، بدلاتے بہ کے یسوع آئے گا. معذرت ابھی مجھے گیت شیت تھوڑے بھول گئے. تو یہ جو ہم گیت گاتے ہیں یہ بھی خدا کے خادمین نے یہ کلام مقدس کو سامنے رکھ کے تیار کی ہیں. تو جیسے بدلی کے اوپر یسوع لے گیا ویسے ہی واپس بھی آئے گا. اور پھر جب سوال کرتے ہیں کہ کب آئے گا، ٹھیک ہے، میعاد ٹائم نہیں ہے، کوئی ٹائم فریم نہیں دیا ہے جی جولائی کی 20 تاریخ، ٹائم فریم نہیں. آئے گا، امید پوری، ٹائم فریم نہیں ہے. کل آ جائے، پرسوں آ جائے، سال بعد آ جائے. ٹھیک. یہ یسوع جو تم سے آسمان پر اٹھایا گیا ویسے ہی پھر آئے گا. یہ کلیسیا کی امید ہے. امید کرتے ہیں کہ نہیں؟ ہم سب امید سے ہیں، ہم سب امید سے ہیں. کیا بات. اور ہر اتوار ہم اس کا میز کے پاس آتے ہیں تو کیا کہتے ہیں کہ اس کی یادگاری میں اسی طرح کیا کرو. کلام مقدس کے اندر لکھا ہے جب تک میں پھر نہ ہوں تم ایسے ہی کرتے رہنا.
ایمان کے ساتھ یہ چیزیں کریں، اس کے آنے کا پتہ نہیں کل آ جائے، اور وہ آئے گا، ضرور آئے گا۔ جب تک وہ آتا ہے ہم بلائے گئے ہیں، اور ہم نے کیا کرنی ہے؟ 3 چیزیں تب تک: عبادت، خدمت۔ عبادت بھی کرنی ہے، گواہی بھی دینی ہے اس بات کی کہ ہم یہ کر رہے ہیں، ایسے کرنے ہیں۔ ہمارا مسیح منجی جو سولی پہ لٹکا، تیسرے دن مردوں میں سے، اور کس پر فتح یابی حاصل کی؟ موت پہ، شیطان پہ، قبر پہ۔ آ گئی نا نیومرولوجی تھیولوجی کے اندر۔ اب ایک سرمن تیار کرنے کے لیے آپ سمجھیں گے کہ جو پادری صاحبان ہوتے ہیں، خادمین ہوتے ہیں، بس بائبل چک دینے، ایک پیسج پڑھ دینے، بائبل بند کر دینے تے جو ذہن چاہتا بولی جاندے ہیں۔ پراپر ٹریننگ کا، جس طرح پادری صاحب کہہ رہے تھے، ایک فلٹر ہوتا ہے، اس فلٹر کے اندر سے یہ چیزیں گزارنی پڑتی ہیں۔ 2 لیٹر کا گندا پانی لو گے تو فلٹر چ لگاؤ گے تو شاید 1 لیٹر صاف پانی نکلے۔ یہ کلام بھی ویسے ہی ہے، اس کے اندر ہمیں 75 چیزیں جو ہے نا سوچنی پڑتی ہیں، دیکھنی پڑتی ہیں، کیا کرنا ہے، ادھر سے فلٹر سے نکال کے پھر یہ کلام تیار ہوتا ہے۔ اور ساتھ ہمیں آسرا کس کا ہوتا ہے؟ پاک روح، دوسرا مددگار۔ جدھر بریک لگ جائے مددگار میں کہو جی پائلٹ صاحب سیٹ آ کے لو اپنی، اور مجھے بتا کہ کیسے چلنا، کیا کرنا ہے۔ کلیسیا آئی ہوگی، تیری بھیڑیں ادھر ہیں، اس کا خیال کیسے کرنا، ان کو بتانا کیسے ہے۔ میری بھیڑیں میری، اب وہ آواز اوپر سے جو آتی ہے اس کو خود سمجھنا اور آگے تک پہنچانا، یہ گیم ہے جڑی گیم، سمجھ گیا؟ اوکے ٹھیک ہے جی۔ عبادت کرنی ہے، گواہی دینی ہے، اور جاگتے رہنا ہے، سوتے ہیں نہیں رہنا۔ ٹھیک؟ وہ 10 کنواریوں والی کہانی کیا تھی؟ کہانی کوئی بتائے گا؟ ٹھیک، تو آپ تو 5 سے کئی زیادہ ہیں، خدا کرے اور زیادہ ہوں ادھر کلیسیا کے اندر آئیں، اس کا کلام سنیں، اور آپ کے وسیلے سے آپ کی زندگیاں تو تبدیل ہوں، آپ کے وسیلے سے دوسروں کی زندگیاں تبدیل ہوں، دوسروں کو پتہ چلے کہ آپ کا زندہ خدا کل بھی زندہ تھا، آج بھی زندہ، اور ابد تک جیسے وہ آسمان پہ زندہ اٹھایا گیا ہے ویسے ہی یہ ایمان ہے۔ یہ عید سعود ہے، اس عید کو منا رہے ہیں آج، اور یہ اب حقیقت تو ہے ہی ہے، اور زندہ حقیقت ہے۔ کبھی کسی کو باڈی ملی مسیح یسوع کی؟ آج کتنے سال ہو گئے ہیں؟ 2000 سال سے زیادہ ہو گئے ہیں، آج تک کسی کو باڈی نہیں ملی۔ آپ کی سائنس بھی اب یہ کہتی ہے، اب تو کتنی چیزیں ہیں جو سائنٹیفکلی طور کے اوپر ہم دیکھیں تو سائنس بھی مانتی ہے کہ نہیں بھائی صحیح ہے۔ ہسٹوریکل فیکٹس ہمارے پاس ہیں، سائنٹیفک چیزیں ہمارے پاس ہیں۔ کمپیوٹر کہاں سے کہاں چلا گیا، آج بھی لوگ اب مانتے ہیں کہ مسیح یسوع زندہ آسمان پہ اٹھا لیا گیا۔ تو آج میں آپ سب سے یہی کہنا چاہوں گا کہ ایمان آپ نے پختہ رکھنا ہے عید سعود پہ، ٹھیک ہے؟ اور یہ نہیں کہ پکچر ختم ہوئی ہے، پکچر ابھی باقی ہے۔ یہ پکچر تب کمپلیٹ ہونی ہے جب مسیح یسوع نے واپس۔ میری یہ دعا ہے کہ خدا آپ کے ساتھ ہو، پاک روح آپ کے ساتھ، دوسرا مددگار آپ کو خیریت سے رکھے، آپ کی زندگیاں تبدیل کرے، آپ کے گھرانے کی زندگیاں تبدیل کرے، بلکہ آپ کی وجہ سے دوسرے لوگ نجات پائیں اور نجات کا کلام جو ہے وہ حاصل کریں۔ ابھی یہ خدمت پوری نہیں ہوئی، شاگردوں کو کہا تھا کہاں سے؟ یروشلم، یہودیہ اور سمریہ سے لے کے دنیا کے۔ ایک سروے ہوئی، میں ادھر تھا اس کلاس کے اندر، سیمینار کے اندر تھا، ایک سروے ہوا، اسے 1040 ونڈو کہتے ہیں۔ مقدس جو ہے وہ اب تک پوری دنیا کے اندر کتنے اربوں خربوں لوگ ہیں، کتنی قومیں بستی ہیں، کتنے ملک ہیں، ابھی تک کتنے لوگوں کو اس کا پتہ نہیں ہے۔ تو ایک رف سا ایسٹیمیٹ لگایا گیا، ریسرچ ہوئی اس کے اوپر، تو پتہ لگا کہ ابھی بھی کم و بیش 500 قومیں اس طرح کی ہیں جن کو بائبل کا بالکل بھی نہیں پتہ،
यानी कि 0/0। कुछ ज़्यादा कौमें हैं जिनको पता है, ठीक है, मानते नहीं है, एक अलहदा बात है, लेकिन 500 कमो बेश इस तरह की कौमें हैं जिनको बिल्कुल भी पता ही नहीं है इस बारे में, और वो खिदमत अब आपको यीशु ने दी है, शागिर्दों को दी है, और शागिर्दों से अब आपको। मेरी ये दुआ है कि खुदा इसी तरह आप सबको सलामत रखे और खिदमत के अंदर और ईमान में पुख्ता रखे। और दोबारा से 3 चीज़ें क्या है ईमान की? मैं अभी इधर ही हूँ, मैं फिर पूछ सकता हूँ दोबारा, याद रखनी है चीज़ें, ठीक। थैंक यू जी, गॉड ब्लेस यू ऑल। बड़ा अच्छा लगा है आके दोबारा, और थैंक यू। कितनी देर बाद ये सब बोले हैं, कोई बता सकता है? कलीसिया पे से मैं 16-17 मिनट में बोलता हूँ, तो कोई इधर देखता होता, कोई इधर, वो आप सुनते रहे हैं बड़े आराम के साथ ये बातें, इसलिए कि अब ये मॉडर्न स्टाइल है, तो हम इस मॉडर्न स्टाइल के लिए, नए अंदाज़ के लिए, उपाधि स्किल्स रोश ने लिखा है यहाँ पे गीत में ना, कि अंदाज़ भी नया हो। तो हम इस कलाम के लिए, खुदा के खादम के लिए खुदा का शुक्र करते हैं। और जो लोग सारे बैरून मुल्क हैं, बहुत सारे ख़ानदान भी हैं, बच्चे हैं हमारे, हम आज उनके लिए भी खुदा का शुक्र अदा करते हैं, जिस मकसद के लिए लोग गए हैं, पढ़ने के लिए, तालीम हासिल करने के लिए, तालीम और इल्म हासिल करें, कुछ जॉब्स के लिए गए हुए हैं, उनके लिए भी खुदा का शुक्र अदा करते हैं। भाई अर्पण नवीद, आप दुबई से आए हुए हैं, ये भी वापस जाएंगे, हम इनके लिए भी दुआ करेंगे कि खुदा इन्हें अपनी पनाह में रखे, जितना वक्त उन्होंने ख़ानदान के साथ गुजारा है। अच्छा कि भी दुआ कर लें। आए जी, तमाम लोगों के लिए करते हैं जो बैरून मुल्क हैं, अपनी मिसेस को ले साथ, तो आप हमारी ये दुआ है कि खुदा उन सारे अपने बंदों को, नौजवानों को अपनी पनाह में रखे, और हम दुआ करते हैं कि खुदा उन लोगों को भी अपनी पनाह में रखे। आसमानी बात, हम तेरा शुक्र अदा करते हैं तकलीफ के लिए, खासतौर पर उनके बाइस रोजगार के लिए जो दुबई में उन्होंने दिया, जितना वक्त पिछले दिनों में खानदान के साथ वसूल किया, उसके लिए तेरा शुक्र अदा करते हैं। जब वो वापस जाते हैं, उनकी हिफाजत कर, उनके वाली कर, क्योंकि तुम्हारा ऐसा मुहाफ़िज़ है जिन्हें कभी सोता ना होता है, बल्कि तेरी आँखें तुम्हें देखती रहती हैं, खतरात से भी बचा देता है। इन बच्चों को अपनी बना मिले, ताकि बच्चों की तरबियत को आपके शुक्र को शेर मेहरबानी के लिए, वालदा के लिए दुआ करें। जितने लोग बाहर, हम सबको दुआ में याद करते हैं, फिर करते हैं सबको अपनी पनाह मिले, और उनकी वसाइल में नुसरत है, और आने वाले वक्त में मेहरबानी दुश्मनी का खुदा बाप, बेटे और मुस्लिम Amen.
तेरा शुक्र, तेरे नाम की तारीफ करते हैं कि तूने ऐसा मुमकिन किया कि इस वक्त हम सब बड़ी खुशी के साथ, आजिज़ी के साथ तेरे दिए में से तुझे वापस लौटाए। तेरे लोगों की इनमें शुक्रगुजारियाँ हैं, दरख्वास्तें हैं, मन्नतें हैं। इनकी शुक्रगुजारी को अपने हुज़ूर कबूल फरमा। अपने लोगों को रूहानी जिस्मानी बरकतों से माला माल कर, इस हदिये की तकदीस कर। खुदा बाप, बेटे और उसके नाम से जमायत बैठ जाए। शारबानी की तरतीब की किताब सफ़र नंबर 13-14। आइए सुआए 6 सरदार का है, जैसे तो अपने शागिर्दों के बीच में था वैसे ही हमारे दरमियान हाज़िर हो। रोटी तोड़ते वक्त अपने आप को हम पर ज़ाहिर कर। आइए सो अपने रमज़ के वसीले से हम सबको इस रोटी और इस मैं की भी तकदीस कर, ताकि ये हम सब के लिए तेरा बदन और तेरा खून बन जाएं, क्योंकि तेरे वसीले से आइए सो एक ही रूह में बाप के पास हम सब की रिसाई होती है। खुदावंद तुम्हारे साथ हो, अपने दिलाल में बाला पर लगाओ, हम इनको खुदावंद की तरफ लगाते हैं। हम अपने खुदावंद खुदा का शुक्र करें। ये नहायत वाजिब व मुनासिब हम सब पर फ़र्ज़ भी है कि हर वक्त और हर जगह तेरी शुक्रगुजारी करें। आए खुदावंद मुक़द्दस बाप, कादिर मुतलक और अज़ली खुदा, हम तेरे बेटे अपने निजात दहिंदा खुदावंद यीशु मसीह के लिए तेरा शुक्र अदा करते हैं। निजात के बंदोबस्त के लिए तेरा शुक्र अदा करते हैं। डायसिस ऑफ रायवन के लिए, बिशप ऑफ रायवन के लिए, तमाम खादमों के लिए, तमाम मसीहदारों के लिए, मुल्क पाकिस्तान के लिए, मुल्की इंतज़ामिया के लिए अक्ल, दानिश और फ़हम मांगते हैं। सेंट जॉन चर्च के लिए, हाज़िर जमायत के लिए, बैरून मुल्क जितने लोग हैं उन सब के लिए तेरा शुक्र अदा करते हैं। इस नई कबट के लिए, बारी के लिए तेरा शुक्र अदा करते हैं। मिस्टर एजाज़ मैकार्थर उनके घराने के लिए तेरा शुक्र अदा करते हैं। जो लोग आल सुबह आते तेरे ऑल्टर की खिदमत करते हैं, हम उनके लिए तेरा शुक्र अदा करते हैं। तेरे खादमों के लिए तेरा शुक्र अदा करते हैं। उन बुज़ुर्गों को याद करते हैं जिनके वसीले से चर्च कायम हुआ। इस वास्ते फ़रिश्तों और मुकर्रब फ़रिश्तों और कुल आसमानी ग्रोह के साथ मिलकर हम तेरे जलील नाम की हम तो ताज़ीम करते हैं और हमेशा तेरी तारीफ़ करते हैं। कद्दूस कद्दूस सब बोले वाकई कद्दूस, वाकई मुबारक है तू आए आसमानी बाप, तो जिसने अपनी इस बड़ी शफ़क़त से जो इंसान की तरफ है अपने इकलौते बेटे यीशु मसीह को बख्शा कि वो हमारा फ़िदया देने के लिए सलीब पर मौत गवारा करें। उसने उस पर अपने आप को एक ही बार नज़र चढ़ाकर कुल जहान के गुनाहों के लिए पूरी, कामिल और काफ़ी कुर्बानी, नज़र और मुआवजा दिया। हम उसके दुख और मौत को तेरे सामने याद करते हैं, तो उसकी कुर्बानी को याद करके हम सब पर रहम कर, बीमारों पर रहम कर, गमज़दा लोगों पर रहम कर, बेरोज़गार लोगों पर रहम कर, बेऔलाद लोगों पर रहम कर, इस मुल्क पर रहम कर, हम सब पर रहम कर, आलमगीर कलीसिया पर रहम कर। उसी के वसीले से जिसने हमको फरमाया कि जब तक मैं फिर ना हूँ तुम ऐसे ही करते रहना। जिस रात वो पकड़वाया गया उसने रोटी ली, शुक्र करके तोड़ी और अपने शागिर्दों को देकर कहा, लो खाओ, ये मेरा बदन है जो तुम्हारे लिए दिया जाता है, मेरी यादगारी में ऐसा ही किया करो। इसी तरह खाने के बाद प्याला भी उसने अपने हाथ में लिया, शुक्र करके उनको दिया, कहा कि तुम सब इसमें से पियो, क्योंकि नए अहद का ये मेरा खून है जो तुम्हारे और बतेरों के गुनाहों की माफ़ी के वास्ते बहाया जाता है। जब कभी पियो मेरी यादगारी में ऐसा ही किया करो। इकरार करते हैं, हम तेरे दूसरे मौका इंतज़ार करते हैं। जिस तरह हमारे मुनज्जी खुदावंद यीशु मसीह ने हम सबको हुक्म दिया और सिखाया, आए हम सब मिल कर कहें, ऐ हमारे बाप जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक माना जाए, तेरी बादशाही आए, तेरी मर्ज़ी जैसी आसमान पर पूरी होती है ज़मीन पर भी हो। हमारे रोज़ की आज जो दे और हमारे कसूरों को मुआफ़ कर। सब बोले पढ़ने दे, बल्कि बुराई से बचा, क्योंकि बादशाही और कुदरत और जलाल हमेशा तक तेरी हैं। आए हम खुदावंद की मेज़ के पास आने की दुआ मिलकर कहें, ऐ रहीम खुदावंद, हम अपनी रास्तबाज़ी पर नहीं बल्कि तेरी रौनक और बड़ी रहमतों पर भरोसा करके तेरी इस मेज़ के पास आने की जुर्रत करते हैं। हम तो इस लायक भी नहीं कि जो टुकड़े तेरी मेज़ पर से गिरते हैं चुने, लेकिन तू वो खुदावंद है
جس کا خاصہ ہمیشہ رحم فرمانا ہے، اس لیے اے کریم خدا مجھے بخش کہ ہم تیرے بیٹے یسوع کا گوشت اس طور سے کھائیں اور اس کا خون اس وجہ سے پئیں کہ ہمارے گناہ لودہ جسم اور روحیں اس کے نہایت بیش قیمت بدن اور خون سے پاک صاف کی جائیں اور ہم اس میں اور وہ ہم میں ہمیشہ بسے۔ وہ روٹی جسے ہم توڑتے ہیں فی الحقیقت مسیح کے بدن کی شراکت ہے۔ اے خدا کے برے تو جو دنیا کا گناہ اٹھا لے جاتا ہے، اے خدا کے برے یسوع مسیح تو جو ہم سب کا اور ساری دنیا کا گناہ اٹھا لے جاتا ہے، اے خدا کے برے یسوع مسیح تو جو ہم سب کا اور ساری دنیا کا گناہ اٹھا لے جاتا ہے۔ اے ہم بھی ایک دوسرے کو اطمینان کی دعا دیں اور کہیں خداوند آپ کو اطمینان عطا فرمائے، خداوند آپ کو برکت دے، خداوند آپ کو اطمینان عطا فرمائے۔ ہم خدا کے خادم ہوتے ہوئے آپ سب کو دعوت دیتے ہیں کہ خداوند یسوع مسیح کا بدن جو زندگی کی روٹی ہے اور خداوند یسوع مسیح کا خون جو انگور کا حقیقی درخت ہے، اس کے بدن اور خون میں شریک ہونے کے لیے، روحانی تازگی پانے کے لیے بڑی ترتیب کے ساتھ آئیں اور خداوند سے روحانی تازگی حاصل کریں۔
आप यहाँ ना आ सकते हैं, अपना हाथ दिखाए कहते बाकी हैं आपके पास आ सकते हैं। अब जबकि हम ईमान से मसीह के बदन और खून के पाक साक्रामेंट में शरीक हुए हैं, तो आओ हम शुक्रगुजारी करें। कादिर मुतलक खुदा, हमारे आसमानी बाप, तो जिसने हमें अपने अजीज़ बेटे यसु मसीह हमारे खुदावन ने बतौर अपने फ़र्जंद कबूल कर लिया है और हमें उसके नहायत बेशकीमत बदन और उनकी रूहानी खुराक से सैर किया है और हमें गुनाहों की माफ़ी और हमेशा ज़िंदगी का वादा किया है। हम इन बख्शिशों के लिए जो बयान से बाहर हैं तेरा शुक्र और तेरी तारीफ़ करते हैं और अपने आप को, अपनी रूह और अपने जिस्म समेत तेरे हुजूर नज़र गुज़रानते हैं, ताकि पाक और ज़िंदा कुर्बानी हो जो हमारी मकबूल इबादत है। हमें यह फ़ज़ल बख्श ताकि हम इस जहान के हमशर ना बने, बल्कि अक्ल नहीं हो जाने से अपनी सूरत बदलते जाएं। यूँ तेरी नेक और कामिल मर्ज़ी सीखें और इस जहान में इसी तरह तेरी फरमा बरदारी करें कि हम आखिर में तेरी आसमानी बादशाही में तेरे सब मुक़द्दस समेत खुशी मनाएं। हमारे खुदावन यसु मसीह के वसीला से जो तेरे और रूह कुदस के साथ वाहिद खुदा अब्दुल अबाद जीता और सल्तनत करता है। आमीन। हम्द और तमजीद और हिकमत और शुक्र और इज़्ज़त और कुदरत और ताकत अब्दुल अबाद हमारे खुदा की हो। आमीन। खुदा का इत्मीनान जो समझ से बिल्कुल बाहर है, तुम्हारे दिल और ख्यालों को खुदा उसके बेटे हमारे खुदा यीशु मसीह की पहचान और मोहब्बत महफूज रखे और कादिर मुतलक खुदा बाप बेटे और उसकी बरकत हम सब के साथ हम सब तमाम रिश्तेदारों रहबानियों बच्चों बुजुर्गों दोस्तों हमसायों खुदा के खादमों के साथ अब तक अब तक होती रहे। खुदा बाप बेटे और उसके नाम से जमात बैठ जाए। 26 जुलाई से 30 जुलाई क्या मुबारक गरीब में हमदानी क्या लेकिन जाएंगे। जो लोग हमारे साथ जाना चाहें अभी से तैयारी कर लें ताकि आप चंद दिन एक अच्छी खूबसूरत पहाड़ी पर गुजार सकें।